अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 8 फरवरी को इलेक्शन हुए। उसके नतीजे में एक स्प्लिट मैंडेट आया और तमाम पार्टीज़ को कुछ मिला जुला ही जो है वो नतीजा मिला। पीपल्स पार्टी भी इस पोजीशन में नहीं थी, नून भी इस पोजीशन में नहीं थी, पीटीआई भी इस पोजीशन में नहीं थी कि वो अकेले हुकूमत बना सके। बाद में जो हुआ उसके ऊपर बाद में आते हैं, लेकिन एक मौका ज़रूर आया कि जब ये सिचुएशन बनी कि जो 3 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं पाकिस्तान की, यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनमें से कोई 2 पार्टीज़ आपस में अगर मिल बैठती तो वो हुकूमत बना सकती थी। पीटीआई के पास एक मौका था कि वो इन दोनों पार्टीज़ में से जिसको भी एलिमिनेट करना चाहती या जिसके साथ भी वो हुकूमत बनाना चाहती वो आराम से हुकूमत बना सकती थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने ये मौका हाथ से गंवाया, और ये मौका गंवाने के पीछे कोई बहुत बड़ी उनकी यानी कि आप कह लें कि लॉजिक या रीज़न या कोई बहुत फ़िलासफ़ी नहीं है। वो सिंपली ये समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग से हाथ नहीं मिलाना, उनके साथ नहीं बैठना और उन लोगों के साथ आगे चल के हुकूमत नहीं बनानी है। वो हमेशा से इस स्टैंस पे जो है वो कायम रहा है। उनका ये स्टैंस कि ये दोनों पार्टीज़ जो हैं ये बार बार इक़्तिदार में आती हैं, ये लूट मार करते हैं, ये चोर हैं, डाकू हैं, करप्ट हैं, फलाना है, ढिमकाना है। वो इस मामले में बस इसी एक जो नैरेटिव उन्होंने बिल्ड किया वह इसी के ऊपर स्टिक रहना चाहते हैं, और वो ये समझते हैं कि अगर मैंने इनके साथ बैठ के हुकूमत बनाई या बात की या आगे बढ़ा तो मेरा वो जो नैरेटिव है बरसों का वो सारा का सारा ज़ाया हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, और जो मेरी पब्लिक सपोर्ट है या जो मेरी पॉपुलैरिटी है या जो मेरा वोट बैंक है वो श्रिंक हो जाएगा या ख़राब हो जाएगा। मेरे ख़्याल में जो इलेक्शन थे उसके बाद एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि जो उनका वोट बैंक है, जो उनकी पॉपुलैरिटी है, जो उनके वोटर्स एंड सपोर्टर्स हैं, वो पहले भी वहीं थे, शायद उससे ज़्यादा लोग जो हैं उनको सपोर्ट करने आए निकले। तो ये कहना कि लोग जो हैं उनको छोड़ देंगे या उनका साथ नहीं देंगे, मेरा नहीं ख़्याल कि अब पीटीआई को या इमरान खान साहब को इस जो है वो फिनोमेनन के साथ जो है आगे बढ़ना चाहिए, या उन्हें ये सोच कर जो है किसी पार्टी से हाथ मिलाना या ना मिलाने का जो भी फ़ैसला है वो करना चाहिए। उनका जो वोट बैंक है वो जितनी भी चीज़ें हुई इलेक्शन से पहले, जितने भी मामलात हुए, जो है वो नॉमिनेशन पेपर छीनने से लेकर और अल्लाह भला करे आपका जो भी मतलब रिगिंग के आप कह लें कि जितने एलिमेंट्स थे वो तकरीबन पूरे हुए। मार धाड़, जेलें, पकड़ दकड़ और टिकट शिकट की वापसी और जो है वो सिंबल छीन लिया गया या चले इनकी अपनी भी कुछ ना कुछ बेवकूफ़ी थी कि भाई एक इलेक्शन सीधा सीधा करवा देते जिसमें सारी चीज़ें पूरी करके उसके लवाजमात पूरे होते और किसी को ये मौका ही ना मिलता। लेकिन खैर चले हम इसको ये मान लेते कि इनसे सिंबल भी छीना गया, मुख्तलिफ सिंबल दे दिए गए, नॉमिनेशन पेपर्स की रिजेक्शन का भी मामला हमारे सामने था, बेशुमार और चीज़ें थी। इस सब के बावजूद अगर पीटीआई ने कम बैक कर लिया, इस सब के बावजूद अगर पीटीआई ये समझती है, जो कि उनके जो जीत के आने वाले लॉ मेकर्स हैं वो ये असम्बली में कहते हैं कि हमने एंटी इस्टेब्लिशमेंट वोट लिया है और हमने अपना जो है वो अपने नज़रिए पर जीत कर आए हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि उनको ये जो 1 2 4 चीज़ें कोई अगर वो स्टेप लेते हैं फॉर द टाइम बीइंग तो उससे कोई अफेक्ट होता। अब बात यह है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिल के हुकूमत बना लेते तो क्या ये बड़ा अच्छा या बड़ा गोल्डन एक मौका नहीं था इमरान खान साहब के लिए या पीटीआई के लिए कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत को एक समझ लें कि बिल्कुल कॉर्नर कर देते। उन्हें जो पहले ही वो डाउन थे, उनकी पॉपुलैरिटी में जो बड़ा फ़र्क आया हुआ था और उनके पास हुकूमत बनाने के भी नंबर्स पूरे नहीं हो रहे थे, तो उनको तो एक किस्म का आपने इक्वेशन से ही माइनस करने का एक मौका गंवाया है। अगर उनके पास कोई 135-37 लोग आए थे पंजाब में, आपके पास भी इतनी तादाद में आए थे, आप पीपल्स पार्टी के साथ हाथ मिलाते और लोगों को अपने साथ मिलाते, कुछ इधर उधर से और लोग आपके साथ मिलते, क्योंकि जब पता लग रहा होता है कि जी ये फ़लाँ पार्टी हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ रही है तो लोग खुद ब खुद भी आ जाते हैं। अगर आप ये कर लेते और पंजाब में हुकूमत बना लेते, वफाक में हुकूमत बना लेते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर, तो अभी नून कहाँ खड़ी होती, मुस्लिम लीग नून का क्या वजूद होता, क्या उसकी जो है वो चीज़ें आगे बढ़ रही होती, और ये एक इटसेल्फ बड़ा जो है वो कमांडिंग पोजीशन में लेके आ जाती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उनके लिए जेलों से बाहर आने का भी रास्ता हमवार हो जाता, उनके लिए बहुत सारी चीज़ें और भी सूटेबल तरीके से यानी कि उनके फेवर में जा सकती थी। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट उनकी अपनी है, पीपल्स पार्टी के साथ कुछ मिल मिला के वो पंजाब में तो बना ही रहे थे, बलूचिस्तान में भी कुछ ना कुछ उनको हिस्सा मिल जाता।
تو وہ ایک ایسی پوزیشن میں آ جاتے کہ جہاں اگر انہوں نے اپنی یہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی کوئی لڑائی ہے، یا کچھ لوگ اس کو لڑائی سے تعبیر کرتے ہیں، کچھ لوگ اسے ایسا سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اسی حد تک لڑائی ہے جس حد تک دوسروں کی تھی، کہ بس جب تک وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے تب تک ہم نے ان کو ٹف ٹائم دینا ہے، جب وہ آپ کے ساتھ مل جائیں گے تو پھر معاملات کچھ اور ہو جائیں گے۔ اور یہ ہوگا، یہ ایسا ہی ہوگا، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی ایسا ہی ہوا تھا، اس سے پہلے بھی ایسا ہی ہے۔ جتنی جو آپ کہہ لیں کہ جماعتیں ہیں ہمارے ملک میں سیاسی، وہ اسی بات کی منتظر ہیں کہ جو نمبر ایک پر ہے پاکستان پورے پاکستان میں، جو آپ کہہ لیں کہ کوئی فورس یا اینٹی جو پاورفل اسٹیک ہولڈرز جن کو ہم کہتے ہیں، وہی نمبر ایک پر ہیں، اور باقی تمام جماعتوں کی لڑائی، تگ و دو، بھاگ دوڑ اور جد و جہد صرف یہی ہے کہ وہ نمبر 2 پہ آ جائیں، نمبر 3 پہ آ جائیں، نمبر 4 پہ آ جائیں، نمبر 5 پہ آ جائیں۔ یہاں ریولوشن والی کوئی مجھے ایسی چیز نظر نہیں آ رہی ہے، اور کوئی ایسا بھی جو ہے وہ آگے بڑھتا ہوا معاملات کا سلسلہ نہیں نظر آ رہا کہ جس میں آپ نے کوئی ایسی چیز کرنی ہو کہ جناب آپ یوں کر دیں گے، اور جو سارے جو ابھی تک کے جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر آئینی کام ہے ان کو رول بیک کر دیں گے۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، ایسا نہ ہونے کا کوئی امکان ہے۔ یہ جدوجہد انہی چیزوں کے لیے ہوتی ہے کہ جی پارلیمان میں آ جائیں، حکومت میں آ جائیں، اور پرکس اینڈ پریولیجز اور جو دورے ہیں، پروٹوکول ہیں، وہ ساری چیزیں مل جائیں۔ اب اگر عمران خان صاحب یہ قدم اٹھا لیتے اور وہ جیل سے باہر ہوتے اس وقت، اور وہ پوری شدت کے ساتھ سینٹر میں بھی، پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں بھی ہوتے، تو وہ اس پوزیشن میں بھی آ جاتے کہ جہاں انہیں نہ تو ایم کیو ایم کی ضرورت پڑتی، نہ پاکستان مسلم لیگ کی ضرورت پڑتی، نہ ہی اور پارٹیوں کی ضرورت پڑتی۔ اس میں میرا پوائنٹ پریسائزلی یہ بھی ہے کہ جب آپ نے اگر جو محمود خان اچک زئی صاحب ہیں ان کے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے، جب اگر آپ JUIF کے پاس چلے جا سکتے ہیں، ان کی قیادت میں، ان کی امامت میں نماز پڑھ سکتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنے معاملات کو آگے بڑھا سکتے ہیں، اگر آپ ریگنگ کے خلاف ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں تو اور معاملات پہ بھی بیٹھا جا سکتا ہے، معاملات کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ جو ایک بالکل لکیر کھینچی ہوئی ہے کہ جی پیپلز پارٹی اور نون کے ساتھ نہیں ہاتھ ملانا، نہیں مل کے بیٹھنا، فائن، بٹ فار دا ٹائم بینگ اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ چلتے، ان کے ساتھ مل کے کوئی ایسی صورتحال بناتے کہ جس میں چلے مان لیا کہ فی الوقت بلاول ہی وزیر اعظم ہو جاتے، یا آئندہ کوئی آپ کی طرف سے کینڈیڈیٹ آ جاتا، عمر ایوب صاحب اگر بن جاتے وزیر اعظم، اور آپ کا بندہ کوئی صدارت میں آ جاتا، یا پاکستان مسلم لیگ جو ابھی نون لیگ کے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ کر رہی ہے وہی سب کچھ آپ کر رہے ہوتے، تو میرے خیال میں معاملات PTI کے حق میں بہت ڈفرینٹ ہوتے، اور ان کو اس کا بہت فائدہ ہوتا۔ اگلا الیکشن تک بھی وہ معاملات کو اور سیدھا کر سکتے تھے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ جب انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملانا تھا تو بالکل انہی کے ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ہاتھ ملانا تھا۔ یہ اپنی چیزیں بھی سامنے رکھ سکتے تھے، یہ اپنے معاملات بھی، اپنے پوائنٹس بھی سامنے رکھ سکتے تھے، یہ کچھ ایسی چیزیں بھی جو ہے وہ ایک معاہدے کا حصہ بنا سکتے تھے کہ جس میں آگے چل کر ان کو اپنا نیریٹو بھی بچانے میں مدد مل جاتی۔ اور میرا خیال ہے اس موقع پر جب پاکستان تحریک انصاف کو اتنا ووٹ ملا تمام تر رکاوٹوں کے باوجود، اس موقع پر حکومت نہ بنانا فار دا ٹائم بینگ ایسا لگتا ہے کہ جی آپ آئیڈیالوجی کے لیے یہ کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ حکومت میں آ جاتے تو بھی آپ کی آئیڈیالوجی کو فائدہ ہی ہوتا۔ آپ کی آئیڈیالوجی، آپ کا جو ووٹ بینک ہے، آپ کی جو اور چیزیں ہیں، جو آپ کے لیے لوگوں کے ساتھ جو کنیکشن ہے وہ مزید اسٹرانگ ہونا تھا۔ آپ کو اس کے بہت سارے بینیفٹس ملنے تھے، اور ان بینیفٹس کا خود PTI لیڈرشپ بھی جو ہے وہ بارہا اظہار بھی کر چکی کہ ہمیں پنجاب میں بھی جو ہے وہ حکومت نہیں توڑنی چاہیے تھی، اس وقت ہمیں خیبر پختونخوا میں بھی نہیں توڑنی چاہیے تھی، اور ہمیں وفاق میں بھی رہنا چاہیے تھا، کیونکہ جو رول آپ پارلیمان کے اندر رہ کر ادا کر سکتے ہیں وہ باہر رہ کر نہیں ادا کر سکتے۔ ابھی پارلیمان میں آپ جو دل ہے آ کر کہہ دیتے ہیں، تصویر اٹھا کے لے آتے ہیں، عمران خان صاحب کا نام لے لیتے ہیں، وہ چلانا باقی تمام اداروں کی بھی مجبوری بن جاتا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں، پلس مائنس میں اس میں مارجن رکھوں گا، لیکن بہرحال ایک اچھا موقع تھا، ہو سکتا ہے یہ موقع دوبارہ بھی آئے 1-2 سال میں، 5 سال میں، لیکن بہرحال اگر وہ اس وقت اس موقع کو اویل کرتے تو شاید ان کو پولیٹیکلی کافی بہترین جو ہے وہ نتائج مل سکتے تھے، اور نون کی جو ایلیمینیشن ہے وہ کافی حد تک پاسبل تھی۔ لیکن خیر یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں، اور جب یہ نتائج نکلیں گے تب ان کے اوپر بات کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔